सूरह अल बकरा आयत नंबर 223 में अल्लाह फरमाता है, तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेती हैं, आओ और जिस तरह भी चाहो अपनी मर्जी से इन पर खेती करो और अपने लिए नेक अमल आगे भेजो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज्जज़ सामिने इकराम, आज का वीडियो तो देखकर आप लोगों को पता चल गया होगा कि आज हम कौन सी टॉपिक पर बात करने वाले हैं। इस वीडियो में हम और आप देख चुके हैं कि सूरह बकरा आयत नंबर 223 का तर्जुमा किस तरीके से तोड़ मरोड़ कर गलत अंदाज में लोगों को पेश किया गया है, लोगों को दिखाने का कोशिश किया जा रहा है। इस आयत का सही तर्जुमा क्या है, हम और आप इस वीडियो में आगे जानेंगे। मगर ये लोग ऐसा फिल्म क्यों बनाते हैं, इसका मकसद क्या है? हमें और आपको चाहिए कि ऐसे फिल्मों से बचे, ऐसे फिल्मों को ना देखे। आपसे जहां तक हो सके वहां तक उसकी मुखालफत करे कि ऐसा फिल्म बनाने वाले सोच में पड़ जाए कि ऐसा फिल्म हम बनाए या नहीं। लेकिन दोस्तों और बुजुर्गों, ये लोग ऐसा मूवी, ऐसा फिल्म बनाते क्यों हैं? सिर्फ इसलिए कि पैसा कमाया जाए, रकम कमाया जाए, पब्लिसिटी के लिए। अगर ऐसा है तो पैसा कमाने का और भी बहुत सारे जरिया है, पैसा कमाने का बहुत सारे तरीका है पैसा कमाने का। लेकिन ये लोग ऐसा फिल्म इसलिए बनाता है कि सिर्फ और सिर्फ इस्लाम को बदनाम किया जाए। और ये लोग इस वीडियो में ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि देखो इस्लाम में कितना औरतों पर जुल्म होता है। तो आइए हम और आप मिलकर एक बार ये वीडियो फिर से देख लेते हैं। सूरह अल बकरा आयत नंबर 223 में अल्लाह फरमाता है, तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेती हैं, आओ और जिस तरह भी चाहो अपनी मर्जी से इन पर खेती करो और अपने लिए नेक अमल आगे भेजो। तो आप लोगों ने देखा नाजरीन, इस वीडियो में एक एक्टर को, एक कलाकार को कि कैसे एक आलिम का शक्ल देने का कोशिश किया गया है। वो आंखों में सुरमा भी लगाया है, सर पे जुब्बा भी बांधा है और दाढ़ी भी रखा है और हाथ में तस्बीह भी पहना हुआ है। मगर कमाल की बात तो ये है दोस्तों, ये फिर भी कहीं से भी आलिम नहीं लग रहा है, बल्कि एक गुंडा मवाली लग रहा है। इसकी शक्ल को जरा गौर से देखो दोस्तों, ये कहीं से भी आलिम की शक्ल नजर आ रही है आप लोगों को? ये कसाई नजर आ रही है, सड़ा हुआ शक्ल देखने को लग रहा है। ऐसे लोगों को आलिम का शक्ल दिया गया है जिसे खड़े होकर पेशाब करने का आदत है, जिसे पेशाब करने का भी तरीका नहीं मालूम है। और ये तर्जुमा कर रहा है सूरह नंबर 223 का, जिसे ये खुद भी नहीं समझता है। और कुछ मजमा लगा करके लोगों से ये कह क्या रहा है, तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेती है, आओ और जिस तरह चाहो अपने मर्जी से खेती करो और अपने लिए नेक अमल आगे भेजो। यही कह रहा है ना इस वीडियो में। ये लोग गुमराह लोगों को कितना चालाकी से करता है, आप लोग देखें आगे वीडियो में। तर्जुमा को किस तरीके से तोड़ मरोड़ कर लोगों तक पहुंचाने का फुल कोशिश किया है। इसका सही तर्जुमा क्या है नाजरीन, हम आपको आगे इस वीडियो में बताते हैं। इस वीडियो को एक बार आप लोग और से देख लें नाजरीन, ताकि आप लोगों को फुल समझ में आए कि तर्जुमा इसने जो किया है उसमें और हम जो तर्जुमा आपको बताने जा रहे हैं उसमें जमीनों आसमान की फर्क है। तो आइए इस वीडियो को आप लोग देख लें। सूरह अल बकरा आयत नंबर 223 में अल्लाह फरमाता है, तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेती हैं, आओ और जिस तरह भी चाहो अपनी मर्जी से इन पर खेती करो और अपने लिए नेक अमल आगे भेजो। आप लोगों ने देख लिया नाजरीन, तो अब सुनिए इस तर्जुमा को। और तुमसे हैज के बारे में दरियाफ्त करते हैं, कह दो वो तो नजासत है, सो अय्याम हैज में औरतों से किनारा कश रहो और जब तक वो पाक न हो जाएं उनसे मुकारबत न करो। हाँ, जब वो पाक हो जाएं तो जिस तरीक से अल्लाह ने तुम्हें इरशाद फरमाया है उनके पास जाओ। कुछ शक नहीं कि अल्लाह तौबा करने वालों और पाक साफ रहने वालों को दोस्त रखता है। तो अब सुनिए इस तर्जुमा को। तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेती हैं, तो अपनी खेती में जिस तरह चाहो जाओ,
اور اپنے لیے نیک عمل آگے بھیجو اور اللہ سے ڈرتے رہو اور جان رکھو کہ ایک دن تمہیں اس کے روبرو حاضر ہونا ہے۔ اور اے پیغمبر ایمان والوں کو بشارت سنا دو۔ تو آپ لوگوں نے دیکھا ناظرین کہ اس ترجمہ میں اور جو ویڈیو میں سرا ہوا شکل کا عالم بنایا ہوا ہے اس کے ترجمہ میں کتنا فرق ہے۔ وہ کس طریقے سے قرآن مجید کی آیت کی ترجمہ توڑ مروڑ کر لوگوں تک پہنچانے کا، لوگوں کو گمراہ کرنے کا کوشش کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں جو کھیتی کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے یہ لوگ اس کا غلط معنی نکالتے ہیں۔ تو آئیے اس کا معنی کیا ہے ہم اور آپ جان لیتے ہیں۔ یہ جو قرآن مجید میں کہا گیا ہے کہ عورتیں آپ کی کھیتی ہے تو ویسا ان کا صحیح طریقے سے ان سے برتاؤ کرو۔ یہ آیت کے بارے میں آپ دیکھیں گے 222 پڑھیں گے، اس کا پہلے آیت پڑھنا امپورٹنٹ ہے۔ When they ask thee concerning menstrual cycles، جب وہ پوچھتے حیض کے بارے میں، حیض کے بارے میں، تو اللہ تعالیٰ فرماتے کہ حیض کے حالت میں آپ ان کے پاس مت جاؤ۔ During menstrual cycle do not approach them۔ کیوں؟ کیونکہ حیض کے حالت میں جب خون بہتا ہے، آج کی میڈیکل سائنس کہتی ہے کہ چانسز ہے جب آپ ان کے پاس جائیں گے اس حالت میں تو عورتوں کو تکلیف ہوگی، اس کے علاوہ بیماری پھیلنے کے ہائی چانسز ہے خون کے ذریعے، اسی لیے ان کے پاس مت جائیے۔ ورنہ عورتیں آپ کی کھیتی ہے، آپ جب چاہے جا سکتے ہیں، مطلب وہ آپ کی ہے، آپ کے لیے۔ اور قرآن میں آپ پڑھیں گے اس کے پہلے سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 187 میں کہا گیا ہے ہنہ لباس لکم وانتم لباس لہن، آپ ان کے لباس ہے، وہ آپ کی لباس ہے۔ مطلب آپ کی بیویاں آپ کے لباس ہے اور آپ اپنی بیویوں کے لباس ہے۔ لباس کا مطلب گارمنٹس، مین مقصد ہے لباس کا کور کرنا، پروٹیکٹ کرنا، چھپانا، بیوٹیفائی کرنا، یہ کام ہے میاں بیوی کا۔ تو یہ آیت میں جو کہا گیا ہے menstrual cycle don't approach them and they are your tilth, treat them as you can۔ اور اس کے اور کئی معنی ہیں جو میڈیکلی we can prove۔ a land، جب ہل چلاتے ہیں تو ہل چلانے کے لیے آپ کو پتا ہے کہ بیل کے پیچھے ایک سخت چیز ہوتی ہے، لکڑی، اس طریقے سے آپ there are various different meaning that be careful۔ جو زمین رہتی ہے it is very soft، the soil is soft، سنبھال کے آپ ٹریٹ کیجئے، سنبھال کے ان کے پاس اپروچ کیجئے۔ تو کئی معنی ہیں، کئی تفسیر ہے تاکہ آپ عورتوں کو خیال رکھیں اور ان کے ساتھ اچھے طور طریقے سے۔ اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں جو کھیتی کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے یہ لوگ اس کا غلط معنی نکالتے ہیں۔ تو آئیے اس کا معنی کیا ہے ہم اور آپ جان لیتے ہیں۔ حضرت معاویہ جو صحابہ رسول ہے، حضرت معاویہ نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ہم اپنی عورتوں کو کس حصے میں آئے اور کس حصے کو چھوڑ دے؟ یاد رہے ناظرین، یہ سوال صرف میاں اور بیوی کے درمیان ہو رہی ہے۔ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہاری بیوی تمہاری کھیتی ہے، تم اپنے کھیتی میں جہاں سے چاہو آؤ۔ اس کا کیا مطلب ہے آئیے سمجھ لیتے ہیں۔ یعنی اللہ کے رسول فرما رہے ہیں اس کا کوئی دن مقرر نہیں ہے، رات یا دن کا یہ مطلب ہے دوستو کہ تم اپنی بیوی کے پاس جب چاہے جا سکتے ہو، رات ہو یا دن ہو، اس کا کوئی ٹائم مقرر نہیں کیا گیا ہے۔ رسول اللہ نے بیوی کو کھیتی کہا ہے تو اس کا یہ حکمت ہے کہ اس کی قدر و قیمت اور اس کی حفاظت اور اس کی خوشحالی اور اس کے سارے چیزیں، کھیتی کا یہی حکمت ہے دوستو۔
खेत में कुछ उग जब ही सकता है जब उसमें बीज डाला जाए। और जो लोग ऐतराज करते हैं कि औरत को खेती क्यों कहा गया है, वो लोग सुने। मेरे दोस्तों और प्यारे भाइयों, खेत की कद्र उनसे पूछो जो किसान है, जो किसानी करता है, जो उस खेत का मालिक होता है। उस किसान का अपने खेती के साथ कितना करीबी मोहब्बत होती है, इतना करीबी मोहब्बत होती है कि बाज लोग खेत के लिए तो जान भी दे देते हैं। तो इसी तरह इशारा करके ये समझाया जा रहा है कि मियाँ बीवी का ताल्लुक टाइम पास के लिए नहीं होता, नफ्सी ख्वाहिश के लिए नहीं होता, ये एक लाइफ टाइम ताल्लुक है, पूरी जिंदगी के लिए ताल्लुक होता है। और इस ताल्लुक से बहुत कुछ हासिल करना है दोनों को। और जो लोग ऐतराज करते हैं कि औरत को खेती क्यों कहा है, तो एक बात बताइए, जब जमीन से हमें कुछ उगाना होता है तो हम लोग क्या करते हैं? पहले जमीन को नरम करते हैं ना, फिर उस जमीन में बीज डाल दिया जाता है, फिर उससे पौधा निकलता है, फिर उस पौधे को इंसान देखता है तो दिल खुश हो जाता है ना, और उस पौधे से इंसान को फायदा होता है। तो बिल्कुल इसी तरह से समझाने का इस आयत में इशारा किया गया हुआ है। मोअज़्ज़ज़ सामिने इकराम, हमें और आपको तो मालूम है कि इस्लाम पाक और साफ की मजहब है, शर्मो हया की मजहब है। इस मजहब में कोई भी चीज बेपर्दगी के साथ नहीं कहा गया है, बल्कि उसे इशारा करके समझाया गया है। तो ऐसे वीडियो देखकर बिल्कुल ना भटके, बल्कि इल्म सीखें और ये लोगों को जवाब देने का पूरा कोशिश करें। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं कि इल्म सीखना हर बंदाए मोमिन पे फर्ज है, चाहे वो मर्द हो या औरत। और इल्म के सिलसिले में भी प्रायोरिटी किस चीज की है? एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ताकतवर थे, बल्कि वो फरमाते हमारा पूरा ग्रुप ताकतवरों का था। उन्होंने कहा कि हम आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर आए और रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हमें कौन सा इल्म पहले हासिल करना चाहिए? सुनिए हुजूर क्या फरमाते हैं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहले अकीदे का इल्म हासिल करो, पहले अकीदा, अकीदे को प्रायोरिटी दी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहले अकीदे का इल्म हासिल करो। इसलिए कि जब तुम अकीदे का इल्म हासिल कर लोगे तो शिर्क की वादी में नहीं जाओगे, बदअकीदगी की तरफ नहीं जाओगे, गुस्ताखी की तरफ नहीं जाओगे। जब तुम्हें यह मालूम होगा कि अजमत उलूहियत क्या है, अजमत रिसालत क्या है, तो तुम्हारी पोजीशन ये होगी कि बेअदबी से बचोगे, गुस्ताखी से बचोगे। अकीदे के इल्म को सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रायोरिटी दी और फिर उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान सीखने के बारे में फरमाया। अगर हम और आप इल्म नहीं सीखेंगे तो गुनहगार हैं। अब आइए हम इस वीडियो को आगे देखते हैं। आइए। आज हमारी तबीयत ठीक नहीं है थोड़ी। हमारी तो 2 दिन पहले खत्म हो चुकी है। औरत अगर हमल की हालत में भी हो और शौहर उसे अपने पास बुलाए तो औरत को न कहने की इजाजत नहीं है। औरत सिर्फ और सिर्फ अपने शौहर की फर्मा बरदारी के लिए पैदा की गई है। अच्छा, औरत सिर्फ अपने शौहर की फर्मा बरदारी के लिए पैदा की गई है, ये बात तो मुझे आज पता चला है, और वो भी इस जाहिल के वीडियो के माध्यम से। पर हमने तो पढ़ा है कि अल्लाह तबारक ताला ने जिन और इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। कितना झूठ दिखाएगा इस वीडियो में, ये कहीं से नहीं सच बोल रहा है। तो आइए आगे और देखते हैं। के लिए पैदा की गई है, क्योंकि खुदा रब्बुल इज्जत की तरफ से इस दुनिया का सबसे बड़ा तोहफा मर्द है। अच्छा, तो ये भी बात मुझे अभी पता चली है कि औरत के लिए सबसे बड़ा तोहफा मर्द है।
یہ بدبخت جھوٹ بول رہا ہے دوستو۔ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ہے کہ عورت یا مرد اس کا سب سے بڑا دولت ایمان ہے، اور آگے رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عورت کو ارشاد فرماتے ہیں کہ عورت کا سب سے بڑا زیور، سب سے بڑا دولت اس کا شرم و حیا ہے۔ سبحان اللہ۔ لیکن یہ بدبخت اس فلم میں جھوٹ بول رہا ہے کہ عورت کے لیے سب سے بڑا دولت اس کے لیے مرد ہے۔ اب آئیے آگے ہم اس ویڈیو میں اور بھی دیکھ لیتے ہیں۔ خدا رب العزت کی طرف سے اس دنیا کا سب سے بڑا تحفہ مرد ہے۔ خدا کے خلاف جانا کفر ہے، کفر کی سزا ہے۔ عورتیں شلوار کے ناڑے کی طرح ہونے چاہیے، جب تک اندر رہیں گی بہتر رہیں گی۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ آپ لوگوں نے سنا ناظرین کہ یہ خبیث عورتوں کے لیے کتنا واہیات جملہ استعمال کر رہا ہے۔ یہ خنزیر کی طرح شکل بنانے والا شخص یہ کہہ رہا ہے کہ عورت سلوار کی نارے کی طرح ہونی چاہیے، جب تک اندر رہے گی بہتر رہے گی۔ خبیث، یہ تم نے صحیح بولا ہے۔ تم لوگ اپنے عورتوں کو سلوار کی نعرہ ہی سمجھتے ہوں، لیکن ہمارا اسلام اس کا تعلیم بالکل نہیں دیتا ہے۔ ہمارا اسلام عورت کا عزت کرنا سکھاتا ہے۔ جو عورتوں کی عزت نہیں کرتے وہ کمینے لوگ ہیں، کمینے۔ اللہ کے رسول نے ان کو کمینہ کہا ہے، اور آقا فرماتے ہیں جو شریف لوگ ہیں وہی عورتوں کی عزت کرتے ہیں۔ عورت کی عزت کرنے والے کو شریف میرے نبی نے فرمایا، عورت کو بے عزت کرنے والے کو کمینہ میرے نبی نے فرمایا۔ تو جو عورت کو بے عزت کرے اس سے بڑا کمینہ کون ہوگا؟ کیونکہ سید العالمین نے اس کو کمینہ کہا، اور جو عورت کی عزت کرے حضور اس کو شریف کہتے ہیں۔ جس کو حضور شریف کہتے اس سے بڑا شریف کون ہوگا؟ اور پتہ چلا تسمیہ گھمانے سے شرافت صرف نہیں ملتی، داڑیاں رکھنے سے صرف شرافت نہیں ملتی۔ شرافت کا معیار ہے بیوی کے حقوق ادا کرو، ان کے ساتھ ظلم نہ کرو۔ ہمارا اسلام اس کا تعلیم بالکل نہیں دیتا ہے۔ ہمارا اسلام عورت کا عزت کرنا سکھاتا ہے۔ عورت کی عزت اسلام سے پہلے کیا تھی میں آپ کو بتاؤں گا تو شاید آپ کی عقل دنگ رہ جائے۔ اللہ اکبر۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بعثت سے پیشتر عورتوں کی پوزیشن یہ تھی کہ اگر کسی شادی شدہ عورت کا شوہر مر جاتا اور اس عورت کے بچے ہوتے تو آپ جانتے ہیں اپنی ماں کے اوپر بڑا بیٹا چادر ڈال دیتا تو وہ ماں اپنے بیٹے کی زندگی میں آ جاتی، اور پھر وہ بیٹا اپنی ماں کے ساتھ زندگی گزارتا، اس اعتبار سے جیسے میاں بیوی زندگی گزارا کرتے ہیں۔ آپ ذرا سوچو اور اندازہ لگاؤ، جس ماں کے پیٹ سے بیٹے کی ولادت ہوئی وہی بیٹا اپنی ماں سے نکاح کر رہا ہے باپ کے انتقال کے بعد، وہی بیٹا اپنی ماں سے اپنی خواہش کو پوری کر رہا ہے جس ماں نے اسے جنم دیا۔ کتنی بھیانک سچویشن اور کتنی تاریک سچویشن اس دور کی رہی ہوگی۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں جو خواتین شادی شدہ تھیں، میاں بیوی میں چپکلیش ہوتی تو شوہر اپنی بیوی کو لٹکا کے رکھتا، نہ طلاق دیتا نہ اس کے ساتھ زندگی گزارتا، دیتا بھی تو اس طریقے سے طلاق دیتا کہ بار بار رجعت کر لیتا، اور اسے اس طریقے سے لٹکائے رکھتا، نہ آزاد کرتا نہ اپنے ساتھ زندگی گزارنے دیتا۔ چنانچہ وہ اسی طریقے سے ایک معلق لٹکی ہوئی عورت کی طرح اپنی زندگی کو بغیر کسی ارمان کی تکمیل اور تسکین کے گزارتی ہوئی نظر آتی کہ رسول گرامی وقار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے عورت کو اتنا اونچا مقام اور اتنی زیادہ عزت عطا فرما دی
کہ تاریخ ادیان کے اندر جتنے بھی مذاہب اس وقت پوری دنیا میں پائے جاتے ہیں، کسی مذہب نے عورت کو وہ مقام اور وہ عزت نہیں دی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر کے آئے، اس دین نے عورت کو وہ مقام اور مرتبہ عطا فرمایا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ عورت کا عزت کعبے سے بلند ہے۔ سمجھ گیا خبیث؟ یہ تم لوگوں کا عورت ہوگا جو تم لوگ سروال کی نعرے کی طرح اسے استعمال کرتے ہو۔ اگر میری بات پہ وشواس نہیں تو یہ ویڈیو دیکھ لو۔ دوستو، ہمارے ہندو دھرم میں انیکوں دھارمک گرنتھ ہیں، ان میں سے ایک ہے مہابھارت، جو دوستو ایسا ایک رہسیہ ہے مہابھارت کال کی سب سے اہم کردار द्रौपदी کا، جو کہ 5 پانڈووں کی پتنی تھی، لیکن سمجھانے پر راجا द्रुपद نے اپنی پتری کا وواہ 5 پانڈووں سے کروایا۔ سب سے پہلے द्रौपदी کا وواہ 5 پانڈووں میں یدھشٹر کے ساتھ ہوا، اور اس رات द्रौपदी نے اپنی پہلی سہاگ رات یدھشٹر کے ساتھ منائی۔ پھر اس کے بعد द्रौपदी کا وواہ بھیم کے ساتھ ہوا، اور پھر اس نے اپنی سہاگ رات بھیم کے ساتھ منائی۔ اسی طرح ارجن، نکل اور سہدیو کے ساتھ द्रौपदी کا وواہ ہوا، اور द्रौपदी نے ان تینوں کے ساتھ بھی سہاگ رات منائی۔ لیکن دوستو، اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کوئی ایک استری ایک پرش کے ساتھ سہاگ رات منانے کے بعد بھلا دوسرے پرش کے ساتھ سہاگ رات کیسے منا سکتی ہے؟ اب دوستو، آپ کے من میں یہ سوال آ رہا ہوگا کہ द्रौपदी آخر 5 پانڈووں کے ساتھ کس طرح رہتی تھی؟ تو ہم آپ کو بتا دیں کہ اس کے لیے 5 پانڈووں نے مل کر نیم بنائے تھے۔ द्रौपदी ہر سال 5 پانڈووں میں سے کسی ایک کے ساتھ ہی اپنا سمے ویتیت کریں گی، مطلب کہ द्रौपदी 1 سال تک کسی ایک ہی پانڈو کی پتنی بن کر رہیں گی، اور جب द्रौपदी اپنے کمرے میں کسی ایک پانڈو کے ساتھ رہیں گی تو دوسرا پانڈو اس کمرے میں نہیں جائے گا، اور یدی کوئی اس نیم کو توڑے گا تو وہ پانڈو 1 سال تک ون میں رہ کر کٹھور برہمچریہ کا پالن کرے گا۔ تو دوستو، اب تو آپ جان ہی گئے ہوں گے کہ کس طرح द्रौपदी نے 5 پانڈووں کے ساتھ اپنے پتنی دھرم کو نبھایا۔ لوگ کہیں گے کہ اگر اسلام میں مرد کو 1 سے زیادہ شادی کرنے کی اجازت ہے تو خواتین کو 1 سے زیادہ شادی کرنے کی اجازت کیوں نہیں؟ کہ جن لوگ سے آپ شادی نہیں کرتے تو اس کی فرض دی گئی ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ جو عورت کی شادی ہو چکی ہے اس سے آپ پھر سے شادی نہیں کر سکتے۔ مطلب ایک خاتون ایک ساتھ میں 1 سے زیادہ شوہر ہونا اس کے لیے حرام ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مثال کے طور پہ مان لو جب ایک مرد 1 سے زیادہ بیوی اس کی ہے اور جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو آسانی سے یہ پتا لگ سکتا ہے کہ اس کی ماں کون ہے اور اس کا پتا کون ہے، اس کا والد کون ہے اور والدہ کون ہے۔ لیکن اگر ایک عورت اس کو 1 سے زیادہ شوہر ہیں تو یہ تو پتا لگ جائے گا اس بچے کی ماں کون ہے، لیکن یہ نہیں پتا لگے گا اس بچے کا باپ کون ہے، اس بچے کا پتا کون ہے۔ میں ڈاکٹر ہونے کے ناطے جانتا ہوں کہ ابھی سائنس ٹیکنالوجی آگے بڑھ چکی ہے، اور اب ایک نئی ٹیسٹنگ ہے، ڈی این اے ٹیسٹنگ، جینیٹک ٹیسٹنگ، جس سے کچھ حد تک معلوم پڑ سکتا ہے کون باپ ہے، لیکن وہ تو ابھی وجود میں آئے۔ اسلام ماشاءاللہ نیا مذہب تو نہیں ہے، صرف ایک ہی وجہ نہیں ہے، کئی وجہ ہے جس کے لیے خواتین کو 1 سے زیادہ شادی کرنے کی ممانعت ہے، الاؤڈ نہیں ہے۔ ایک عورت کیونکہ اس کو مینسٹریل سائیکل ہوتے ہیں، there are mental changes going on especially in the menstrual period، جو حیض کی حالت میں جو menstrual change ہوتے ہیں اس سے ممکن ہی نہیں ہے کہ 1 سے زیادہ شوہر کی ذمہ داری وہ جھیل سکیں گے۔ ایک عورت ہے جس کے 1 سے زیادہ شوہر ہے اور سب ایماندار ہے، آج کی سائنس یہ کہتی ہے اگر عورت کے 1 سے زیادہ ہم بستر ہے تو امیڈیٹلی سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز پیدا ہوتے ہیں، ویرنل ڈیزیز پیدا ہوتے ہیں، سائنس کہتی ہے۔ دیکھ لیا، اگر ہم لوگ چاہے تو اس کے بارے میں بھی ویڈیو بنا سکتے ہیں، مذاق اڑا سکتے ہیں، لیکن ہمارا اسلام مذہب اس کا تعلیم نہیں دیتا کہ ہم کسی کا دھرم کا مذاق کرے یا مذاق اڑائے یا اس کا اپمان کرے۔ اللہ کے رسول نے سختی کے ساتھ منع کیا ہے۔ اب آئیے ذرا اس تصویر کو غور و فکر سے دیکھیں، آپ بہت غور سے دیکھیں آپ اس تصویر کو۔ اس تصویر کو دیکھنے سے ہمیں اور آپ کو کیا معلوم پڑ رہا ہے کہ چند عورتیں ہیں، اس کو حجاب پہنا دیا گیا ہے اور اس سب عورتوں کا ہونٹوں کو سیل دیا گیا ہے اور ہاتھ کو رسی سے باندھ دیا گیا ہے،
और बीच में एक खबीस शक्ल वाला आदमी टोपी लगा करके मौलाना बनने का कोशिश कर रहा है। तो मैं इसे बता दूं कि सूअर अगर शेर का खाल ओढ़ ले तो वो शेर नहीं बन जाता है, बल्कि वो सूअर ही होता है। इस खबीस को तो आप लोग जानते ही होंगे, ये काफी सारे फिल्मों में वाहियात वाली सीन करते हैं, और ये इस फिल्म में एक मुसलमान का कैरेक्टर अदा कर रहा है, जो देखने में पूरा कुत्ता का शक्ल लग रहा है इसका। और ये अपने इंटरव्यू में कह रहा था दोस्तों कि हम समाज में आबादी के ऊपर ये फिल्म बनाते हैं, बल्कि ये झूठ बोल रहा था दोस्तों। इस तस्वीर में हम और आप देख रहे हैं कि इस तस्वीर में सिर्फ नकाब वाली औरतें हैं, और सभी औरतों का होठ सिला हुआ है और हाथ बांधा हुआ है। इससे ये साबित करना चाहता है कि ऐ औरतों, तुम पर जुल्म होता रहे लेकिन तुम्हें कुछ बोलना नहीं है, और हाथ बांध कर ये साबित करना चाहता है कि तुम अपने हाथ से किसी तरह से मुखालफत नहीं कर सकती। और कुछ औरतों को इस फोटो में हमल के साथ भी दिखाया गया है, कुछ औरत प्रेग्नेंट भी है। इससे ये साबित करना चाह रहा है ये बेवकूफ खबीस कि मुसलमान औरतों को बच्चा पैदा करने का मशीन बना दिया है। औरत अपने हक के लिए बोल नहीं सकती क्योंकि उसका होठ सिला हुआ है, उसका हाथ बांधा हुआ है, बल्कि ये पूरे तरीके से मजबूर है, और ये अपने आप को टोपी लगा करके कुछ दाढ़ी रख करके मौलाना बनने की कोशिश कर रहा है, और ये कहता है कि हम समाज में आबादी के ऊपर ये फिल्म बना रहे हैं। तो अब आप बताइए दोस्तों कि समाज में क्या सिर्फ नकाब वाली औरत ही रहती है, सिर्फ हिजाब वाली औरत ही रहती है? आप जहाँ रहते होंगे, जिस कबीले में रहते होंगे, जिस गांव में रहते होंगे, क्या वहाँ सिर्फ मुस्लिम ही रहती है? क्या वहाँ सिर्फ मुस्लिम ही बच्चा पैदा करती है? नहीं ना, वहाँ हिंदू भी रहते हैं, सिख भी रहते हैं, ईसाई भी रहते हैं, और भी बहुत सारे धर्म के लोग रहते हैं। तो इस फोटो में और भी धर्म के लोग का फोटो तो आना चाहिए ना, दिखाना चाहिए ना, सिर्फ मुस्लिम का ही फोटो क्यों दिखाया गया है? इससे साफ पता चलता है कि तुम लोग का नियत है कि इस्लाम को टारगेट किया जाए और इस्लाम धर्म को बदनाम किया जाए। लेकिन याद रखना, अल्लाह जिसको इज्जत देता है उसे कोई जिल्लत नहीं दे सकता, और अल्लाह ताला जिसे जिल्लत देता है उसे कोई इज्जत नहीं दे सकता। मेरे दोस्तों और भाइयों, हम इस फिल्म के खिलाफ नहीं हैं। ये जिस तरीके से चाहे फिल्म बनाएं, लेकिन अगर ये आबादी के ऊपर फिल्म बनाए हैं तो सिर्फ सामाजिक वीडियो दिखाएं, सिर्फ समाज में जो बुराइयां हैं उसको बताएं। ये हमारे धर्म में अल्लाह का कलाम कुरान पाक का कुछ आयत क्यों इस पिक्चर में दिखाया गया है? वो भी दिखाया गया है तो पूरे तफसीर के साथ नहीं, बल्कि चंद आयत को उठा करके गलत तर्जुमा तोड़ मरोड़ कर लोगों तक पेश किया गया है। हम इसके खिलाफ हैं। फिल्म बनाइए लेकिन समाज में बुराई मत फैलाइए। आप फिल्म बनाइए, एक नहीं 1000 फिल्म बनाइए, लेकिन उस फिल्म में अल्लाह का कलाम का एक भी आयत को उस फिल्म में ऐड मत करिए। मैं आपसे हाथ जोड़ कर अपील कर रहा हूँ, आप लोग हिंदू मुसलमान कराने का, इस देश में एकता को तोड़ने का कोशिश ना करें। किसी का भी धर्म किसी का धर्म के बारे में बुराई करने का इजाजत नहीं देता है। किसी का भी धर्म किसी और का धर्म का मजाक उड़ाने का कोई हक नहीं देता है, चाहे वो कोई भी धर्म हो। हाँ, आप फिल्म बनाइए मगर समाज के बुराई के ऊपर बनाइए, इसमें किसी भी धर्म का अपमान मत करिए, और खास तौर पे इस्लाम धर्म का अपमान मत करिए, क्योंकि कुरान पाक आप लोगों के समझ से बाहर है। अल्लाह ताला जिसे चाहता है उसे कुरान पढ़ने का और कुरान समझने का तौफीक अता फरमाता है, उसे हिदायत देता है, तभी कोई कुरान पढ़ता है या उसे समझता है। तो हम ये उम्मीद करते हैं कि वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम फिर मिलेंगे आप लोगों के लिए लेकर ऐसे ही मालूमात वाली वीडियो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।